नाज़रीन आदाब। एच न्यूज़ उर्दू में आपका खैर मकदम है। अब खबरें तफसील से। पाकिस्तानी टीम के साबिक कप्तान अब संभालेंगे मुल्क का कमान। मीरवाइज उमर फारूक का बयान, मसले कश्मीर पर इमरान खान के बयान का खैर मकदम, भारत से पर जवाब की उम्मीद। मणिशंकर अय्यर का बयान, भारत के आवाम को भी पाकिस्तान की तकलीफ करनी चाहिए। मार्क जुकरबर्ग का सितारा गर्दिश में, फेसबुक को $16 अरब का नुकसान। फारूक अब्दुल्ला ने कहा, हिंदुस्तान से रिश्ते बेहतर बनाने वाले बयान पर इमरान खान करें अमल। अब खबरें तफसील से। पाकिस्तान के आम इंतखाबात में क्रिकेटर से सियासतदां बने इमरान खान की पार्टी PTI की धूम है और वह पाकिस्तान के अगले वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं। अगर वज़ीर आज़म बन जाते हैं तो वह पहले इंटरनेशनल क्रिकेटर होंगे जो अपने मुल्क के कायद बनेंगे। आपको बता दें कि इमरान खान को यह कामयाबी मुसलसल 22 साल की अनथक कोशिश के बाद मिली है। पाकिस्तान आम इंतखाबात में फ़तह मुबीन हासिल करने के बाद कौम से खिताब करते हुए चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने अपने पहले खिताब में तहम्मुल और बुर्दबारी का मुजाहरा किया। वह पूरे इत्माद और बदले हुए लहजे में नज़र आए। उन्होंने कहा, हालिया इंतखाबात मुल्क की तारीख़ के शफ़ाफ़ और मुनसिफ़ाना इंतखाबात थे। ताहम अपोजिशन चाहे तो शिकायत वाले हलके की जांच कराने में मैं उनकी मदद करूंगा। उन्होंने अपने कौम को मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि वह जिस ज़ात और शख्सियत से सबसे ज़्यादा मुतअस्सिर हैं वह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका है। उन्होंने कहा, जिस तरह मोहसिन इंसानियत ने इंसानियत का ऐसा निज़ाम राइज किया कि जिसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती, उसी तरह से वह पाकिस्तान को भी एक फलाही रियासत बनाएंगे। अपने खिताब के दौरान उन्होंने कहा कि आज हमारे मुल्क की आधी आबादी सतह गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजार रही है। 2.5 करोड़ बच्चे स्कूल से बाहर हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा हमारी ख़वातीन ज़च्चगी के मरहले में मर जाती हैं। साफ़ पानी न मिलने के बाइस सबसे ज़्यादा बच्चे पाकिस्तान में मर जाते हैं। इसलिए इस मुल्क की सारी पॉलिसियाँ कमज़ोर तबके और गरीब किसानों के लिए बनाई जाएंगी। पड़ोसी मुल्कों का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान में क़याम अमन के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। ईरान और सऊदी अरबिया से बिरादराना ताल्लुकात और बेहतर बनाएंगे। चीन के साथ ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर करेंगे और गुर्बत के खात्मा के लिए चीन का मॉडल अपनाएंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि अमेरिका के साथ मुतवाज़िन ताल्लुकात चाहते हैं। उन्होंने अपने ख़िताब में हिंदुस्तान का नाम सबसे आखिर में लिया। ताहम उन्होंने भारत के सामने अच्छे ताल्लुकात कायम करने का इंदिया दिया और कहा, भारत से तजारती ताल्लुकात को मजबूत करना उनकी तरजीह होगी क्योंकि यह दोनों मुल्कों और ख़ित्ते के लिए फ़ायदेमंद है। उन्होंने कहा कि वह बशमूल कश्मीर तमाम मसाइल को बातचीत से हल करने के लिए तैयार हैं। अगर भारत की क़यादत एक कदम आगे बढ़ाती है तो हम 2 कदम आगे बढ़ाएंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि वह वज़ीर आज़म हाउस को तालीमी इदारे में तब्दील करेंगे और गवर्नर हाउस को आवाम के इस्तेमाल के लिए ख़ास किया जाएगा और इससे होने वाली आमदनी को फलाही कामों में इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन इमरान खान की ये सारी बातें तो सुनने में बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन सवाल यह है कि क्या इमरान खान इन बातों को अमली जामा पहना पाएंगे या नहीं। ये तो आने वाला वक्त बताएगा, जिसके लिए हमें थोड़ा इंतज़ार करना चाहिए, क्योंकि अभी तक तो यही देखा गया है कि पाकिस्तान में असल बॉस फ़ौज होती है। तो क्या इमरान खान अपने टीम के खिलाड़ियों की तरह अपने मुल्क की फ़ौज को कंट्रोल कर पाएंगे? इसका जवाब मुस्तकबिल करीब में मिल जाएगा। मैं आज अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि 22 साल की स्ट्रगल जो आज से 1996 में मैंने शुरू की और आज अल्लाह ने उस मुकाम पे मुझे पहुँचाया है कि एक मौका मुझे दिया है कि मैं वो जो मेरी ख्वाब थी, एक पाकिस्तान की ख्वाब लेके चला था, मुझे अल्लाह ने मौका दिया है कि मैं उस ख्वाब को पूरा कर सकूं। बदकिस्मती ये है कि हमारे इश्यूज़ के अंदर जो सबसे बड़ा इशू, कोर इशू है, वो कश्मीर है। कश्मीर में जो हालात हैं और जो कश्मीर के लोगों ने पिछले 30 साल में जो उनकी ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही है, जो होनी थी, अगर फ़ौज से मसले हल हों और शहरी इलाकों में आप फ़ौज लेके जाएंगे, कहीं भी दुनिया की फ़ौज जब शहरी इलाके में जाती है ह्यूमन राइट्स वायलेशन है। और कश्मीरी लोगों ने बड़ा सफ़र किया इस वक्त। कोशिश होनी ये चाहिए पाकिस्तान और हिंदुस्तान की लीडरशिप को कि हमें टेबल पे बैठ के हम कोशिश करें, इस मसले को हल करें। ये जाने तो नहीं लगा। और अगर यही ब्लेम गेम ही चलती रहेगी कि जी पाकिस्तान की वजह से ये हो रहा है और
پاکستان سارا وقت ہم سمجھتے ہیں کہ بلوچستان میں جو ہو رہا ہے وہ ہندوستان کی وجہ سے ہو رہا ہے. یہ تو ہم سکوائر ون پہ ہیں اس وقت. میں یہ چاہوں گا کہ اگر ہندوستان کی لیڈرشپ تیار ہے, ہم بالکل تیار ہیں کہ ہم اپنے تعلقات بہتر کریں. آپ ایک قدم ہماری طرف آئیں گے, ہم 2 قدم آپ کی طرف جائیں گے, لیکن آگے بھی تو بڑھیں. ابھی تک تو یہ ایک ون سائیڈڈ قسم کی ریلیشن شپ ہے کہ بلیم کیا جا رہا ہے پاکستان کو. ہر جس قسم کی دنیا میں کہیں دہشت گردی ہو تو پاکستان کو بلیم کیا جاتا ہے. تو میں یہ چاہوں گا, میں کنوکشن سے کہہ رہا ہوں کہ یہ دونوں, یہ سب کانٹیننٹ کے لیے سب سے ضروری چیز ہے کہ ہمارے ملکوں کے اندر دوستی ہو, اور ہم اپنے جو مین ایشو ہے اس کو ڈائلاگ سے حل کریں. ادھر حریت کانفرنس چیئرمین میروائز عمر فاروق نے پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ اور پاکستان کے نئے متوقع وزیر اعظم عمران خان کے کشمیر سے متعلق بیان کا خیر مقدم کیا ہے. انہوں نے کہا کشمیری عوام اس کا خیر مقدم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ حکومت ہند اس کا مثبت جواب دے گی. میروائز نے مائکرو بلاگنگ کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ایک ٹویٹ میں کہا کشمیری عوام کے درد و کرب کو محسوس کرتے ہوئے اس دیرینہ مسئلے کو بات چیت کے ذریعے حل کرنے کے پی ٹی آئی سربراہ عمران خان صاحب کا بیان خوش آئند ہے. کشمیری عوام اس کا خیر مقدم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ حکومت ہند اس کا مثبت جواب دے گی. پاکستان انتخابات کے نتائج پر تبصرہ کرتے ہوئے منی شنکر ایّر نے کہا کہ ہمیں پاکستانی انتخابات کے نتائج سے سیکھنا چاہیے. پاکستان نے مذہبی جماعتوں کو یکسر مسترد کر دیا ہے. پاکستان کے انتخابات کے حوالے سے اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ بھارت کے عوام کو بھی پاکستان کی تقلید کرنی چاہیے. ان کا کہنا ہے کہ عمران خان کی تقریر حالات کے مطابق تھی, اگر وہ کشمیر کی بات کر رہے ہیں تو کیا حرج ہے. منی شنکر ایّر کا کہنا ہے کہ بھارت کو پاکستان سے مذاکرات شروع کرنے چاہیے. پاکستان میں ہوئے عام انتخابات میں تحریک انصاف پارٹی کی سب سے بڑی پارٹی کے طور پر ابھرنے کے بعد عمران خان کا وزیر اعظم بننا تقریباً طے ہو گیا ہے. پاکستان میں تحریک انصاف پارٹی کی غیر متوقع جیت پر نیشنل کانفرنس کے صدر اور جموں کشمیر کے سابق وزیر اعلیٰ فاروق عبداللہ نے عمران خان کو مبارکباد دی ہے. فاروق عبداللہ نے میڈیا کے ساتھ بات چیت میں کہا کہ عمران خان کا ہندوستان کے ساتھ رشتے بہتر کر کے تنازع سلجھانے والا بیان ان کی ذہانت کو ظاہر کرتا ہے. سابق وزیر اعلیٰ نے کہا کہ عمران خان نے ہندوستان کے ساتھ رشتے بہتر کرنے کے سلسلہ میں جو بیان دیا ہے اس پر عمل بھی کیا جائے گا. بتا دیں کہ عمران خان نے اس سے پہلے بیان دیا تھا کہ مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کے لیے بھارت اور پاکستان کو ساتھ آنا چاہیے. اگر الزام لگانے کا دور چلتا رہا تو کہیں پہنچنا مشکل ہوگا. انہوں نے کہا بھارت ہم آپ کے ساتھ تعلقات بہتر بنانا چاہتے ہیں, آپ ایک قدم آگے آئیے, ہم بھی آگے آئیں گے. اگر فوج شہروں میں جائے گی تو اس سے انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہوگی. ساتھ ہی عمران خان نے بھارتی میڈیا پر حملہ بولتے ہوئے کہا کہ جس طرح سے انہیں پروجیکٹ کیا گیا اس سے لگا کہ بالی ووڈ فلموں کا ویلن ہوں. میں ان پاکستانیوں میں سے ہوں جو ہندوستان سے اچھے تعلقات چاہتے ہیں. Have been to bring friendship between India and Pakistan, to promote trade, to promote all good relations, as well as settling all the problems between the two nations by talking across the table. فیس بک کے سی ای او مارک زکربرگ کا ستارہ گردش میں آ گیا ہے. کمپنی کو ایک دن میں $16 ارب کا نقصان ہو گیا. گزشتہ روز امریکی اسٹاک مارکیٹ میں کم از کم 16 بروکر کمپنیوں نے اپنے فیس بک کے شیئر کی قیمتوں کے ہدف میں کمی کر دی. 19.6% کمی کے بعد فیس بک کی مالیت $124 ارب ہو گئی ہے. واضح ہے کہ رواں برس اور آئندہ برسوں میں فیس بک کے کاروبار کی بچت میں کمی کی پیش گوئی پر کمپنی کے شیئر گرے ہیں. آج کی خبروں میں اتنا ہی. اللہ حافظ.